अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन में रहने वाले इमिग्रेंट्स के लिए एक बुरी खबर है, जिसके बारे में आपको आगाह करूंगा। आने वाले वक्त में इमिग्रेंट्स के साथ क्या हो सकता है, क्या होने जा रहा है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद घरेलू औरतों के लिए एक नया पेंशन कानून हुकूमत लेके आई है, जो कि काफी अच्छी अपडेट है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। बेबी बर्थ बेनिफिट्स और 15 दिन का कानून, ये काफी अहम टॉपिक है जिसको कवर करूंगा। लाजमी तौर पे आपने गौर से सुनना है। उसके बाद फ्री घर के लिए जो के साथ साथ नौकरियों की अनाउंसमेंट की गई है, किस मुल्क की तरफ से की गई है, कौन सी नौकरियां, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन से लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। एक लिंक तो आपको स्पेन में रहने वाले इमिग्रेंट्स के लिए जो बुरी खबर है, लिंक नंबर 1 ये आपको मिल जाएगा। घरेलू औरतों के लिए जो नया पेंशन कानून है, लिंक नंबर 2। फ्री घर के साथ साथ नौकरियों की जो अनाउंसमेंट की गई है, लिंक नंबर 3। आपको ये तीनों लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, इनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है, चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन जो है आपको पहुंच सके। दोस्तों बात करते हैं स्पेन में रहने वाले इमिग्रेंट्स के लिए बुरी खबर कौन सी है। जैसा कि मैंने कई मरतबा बात की है कि अभी पेसोए की हुकूमत है, जो कि बहुत ज्यादा फेवर में है इमिग्रेंट्स के। इतनी ज्यादा फेवर में है कि यूरोपीय यूनियन को भी इन्होंने जवाब दिया, क्योंकि यूरोपीय यूनियन भी कह रही थी कि इतने ज्यादा इमिग्रेंट्स आपके आ रहे हैं, उनको रोक नहीं रहे, उनको लीगल करने के लिए आपने इतने ज्यादा कवानीन शुरू कर दिए हैं, तो आने वाले वक्त में इमिग्रेंट्स की आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन यूके की तरह जो है सिचुएशन इस वक्त स्पेन में है, यानी कि कश्तियों पे भारी तादाद में लोग जो है वो स्पेन में इंटर हो रहे हैं। डेली बेस पे जो है वो सैकड़ों लोग जो है वो मुख्तलिफ जजीरों, कनारिया वगैरह और अंदलूसिया की साइडों पे जो बीचेस हैं वहां पे इंटर होने की कोशिश करते हैं। स्पेन की हुकूमत ने अभी तक वो रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाई जो कि मुख्तलिफ यूरोपीय यूनियन के ममालिक डिमांड करते हैं कि लगानी चाहिए। इसकी बड़ी मेन रीजन क्या है? सबसे बड़ी रीजन तो है जो आपको पता है कि बर्थ रेट का गिरना, यहाँ पे बच्चों का कम पैदा होना, आने वाले वक्त में स्पेन के लिए मुश्किलात पैदा होना, जो इस वक्त इटली फेस कर रहा है, जो जापान फेस कर रहा है, जो साउथ कोरिया फेस कर रहा है और बाकी दीगर ममालिक फेस कर रहे हैं। बर्थ रेट गिर चुका है। आने वाले वक्त में पेंशनरी लोग ज्यादा होंगे, काम करने वाले कम होंगे, जिसकी वजह से फाइनेंशियली तौर पर क्राइसिस बड़े बड़े ममालिक को दरपेश होगा। उसका सद्जवाब करने के लिए अभी से स्पेन ने ये तमाम प्लान किया। यही वजह है कि दुनिया में सबसे अच्छे ग्रोथ रेट को अगर चेक किया जाए जीडीपी के लिहाज से, वैसे ग्रोथ रेट जो इकोनॉमिकली है वो स्पेन उसमें नंबर 1 आ रहा है। ये तमाम सिचुएशन को देखते हुए पेसोए की हुकूमत इमिग्रेंट्स पे काफी ज्यादा मेहरबान है और इसको आगे लेके चलना चाहती है। लेकिन दूसरी तरफ नफरत की सियासत भी अरूज पे है। पॉपुलर पार्टी पेपे का देख लें या वॉक्स पार्टी जो कि उससे भी 2 हाथ आगे है, तो ये तमाम सिचुएशन में उनको भी कुछ न कुछ हासिल हो रहा है। क्या हासिल हो रहा है? जब इतने ज्यादा इमिग्रेंट्स आएंगे, उसमें कुछ गलत लोग भी आएंगे, वो यहाँ पे आके अपने ममालिक की तरह जराइम करेंगे, कुछ ऐसी एक्टिविटीज करेंगे जिसकी वजह से तमाम इमिग्रेंट्स का इमेज जो है वो खराब होगा, और वही कुछ हो रहा है। अभी ताजा तरीन कुछ इलेक्शन हुए हैं, जो कि बल्दियाती इलेक्शन समझ लें, लोकल इलेक्शन समझ लें, जिसमें जो है वो पेसोए को जो है वो काफी कम वोट पॉपुलर पार्टी से मिले हैं। और उसके बाद जो सोमर, जो कि मुख्तलिफ पार्टियों की एक पार्टी है, उस पार्टी को जो है वो वॉक्स की पार्टी से भी कम वोट मिले हैं। यानी कि जो इस वक्त सिचुएशन है उसमें अंदलूसिया में और वेलेंसिया साइड पे, जो मैं नीचे लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहां पे आप ये तमाम चीजें जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आप खुद भी रीड कर सकते हैं। बाकायदा वहां पे ग्राफ है और वहां पे शो किया गया है कि सबसे पहले पॉपुलर पार्टी, उसके बाद पेसोए, उसके बाद जो समर आती थी उसको बीट करके अब जो वॉक्स पार्टी है वो ऊपर आ चुकी है। यानी कि वो 3rd बड़ी पार्टी बन चुकी है इन 2 रीजन्स में, अंदलूसिया में और वेलेंसिया में। तो इस वजह से आने वाले वक्त में अगर सिचुएशन इसी तरह चलती रही और आने वाले वक्त में जिस तरह से अब राइट विंग पार्टी का दौर है, तमाम यूरोप में बड़े ममालिक में इस वक्त राइट विंग पार्टी की हुकूमतें हैं। इवन अगर स्पेन के पड़ोस ममालिक में भी देखा जाए, जिसमें पुर्तगाल है, इटली है, ग्रीस है, फ्रांस में अभी तक नहीं आई लेकिन पर तोल रही है, उसके बाद जर्मनी है, पोलैंड है,
ہالینڈ ہے، یہ تمام کنٹری میں رائٹ ونگ پارٹیز آ چکی ہیں. تو اس تمام سچویشن میں اسپین میں بھی یہ بائی نیچر ہے کہ آنے والے وقت میں اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں. ووکس پارٹی کافی مضبوط ہو رہی ہے اور آنے والے وقت میں امیگرینٹس کے لیے خطرے کی گھنٹی ثابت ہوگی، کیونکہ ان کے عزائم کچھ اس طرح سے ہیں جو کہ امیگرینٹس کو کافی زیادہ تنگ کرنے والے ہیں. جن لوگوں کے ٹائم پورے ہو چکے ہیں، خواہ اریگو ہو، خواہ نیشنلٹی کا ہو، خواہ کوئی بھی اور ٹائم ہو، وہ بر وقت تمام اقدامات کرتے ہوئے اپنے پروسیس کو فاسٹلی کرنے کی کوشش کریں. اب دوستو بات کرتے ہیں گھریلو عورتوں کے لیے نیا پینشن قانون. کافی اچھا قانون ہے. اس پہ بات کافی عرصہ پہلے حکومت کی طرف سے کی گئی تھی، لیکن اس کے بعد چپ سادھ لی گئی اور کوئی بھی خاطر خواہ جو ہے بعد میں جواب نہیں دیا گیا. لیکن ابھی جو ہے اس قانون کو باقاعدہ طور پہ پاس کر لیا گیا ہے. امپلیمنٹ کب ہوتا ہے؟ یا قریب امپلیمنٹ ہونے کے چانسز ہے، جس میں 2 مہینے، 1 مہینہ یا 3 مہینے بھی لگ سکتے ہیں. جیسے اس کی امپلیمنٹیشن ہوگی تو اس پہ بھی میں ویڈیو بنا کے آپ کو آگاہ کر دوں گا. جو عورتیں یہاں پہ رہتے ہوئے جن کو 10 سال ہو چکے ہیں اور ان کی عمر جو ہے وہ 65 سال تک پہنچ چکی ہے اور اس 10 سال میں انہوں نے کبھی بھی 2 سال کام کیا ہے، سیگوریٹà سوشیال پے کی ہے، تو وہ ایلیجیبل ہوں گی پینشن کے لیے. پینشن کتنی لگے گی؟ جتنی سبسڈیوں لگتی ہے، لیکن کچھ نہ ہونے سے بہتر کچھ نہ کچھ ہونا بہتر ہے. 564 یا 95 یورو کے قریب ان عورتوں کی پینشن لگے گی. وہ عورتیں جو کہ گھریلو زندگی میں مصروف رہیں، 10 سال اسپین میں کسی بھی ریجن میں، مختلف ریجنز میں ایک ریجن میں رہتے ہوئے ان کو گزر چکا ہے اور انہوں نے اپنے 10 سال کے پیریڈ میں 2 سال کام کیا ہے لیگلی اور سیگوریٹà سوشیال پے کی ہے، تو وہ اس کے لیے ایلیجیبل ہو جائیں گی، یعنی کہ وہ پینشن اپلائی کر سکتی ہیں. باقی ڈیٹیل اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 2 موجود ہے، اس کو کلک کریں گے تو تمام ڈیٹیل آپ نیچے خود بھی ریڈ کر کے سمجھ سکتے ہیں. اب دوستو بات کرتے ہیں بیبی برتھ بینیفٹس کی اور 15 دن کا جو قانون ہے. یہاں پہ میں نے مختلف ویڈیو میں آپ کو مختلف ٹاپکس کور کیے تھے، لیکن آج 2 ٹاپکس بڑے اہم ہیں جن کے بارے میں بہت ساری فیملیز نہیں جانتی اور بہت زیادہ مجھے بھی کمنٹ آتے ہیں کہ ہمیں یہ رقم نہیں ملی، ہمیں یہ بینیفٹ نہیں ملے، ہم نے پترنی داد اپلائی کرنی تھی، ہمارا وہ ٹائم گزر گیا. اس طرح کی جو باتیں ہیں وہ سامنے آتی ہیں. لیکن یہاں پہ آپ کو میں پہلے بھی کافی ویڈیو میں کچھ طریقے بتا چکا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے. آج دوبارہ تھوڑا سا اس کا میں آپ کو اوور ویو دے دیتا ہوں. ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے، سب سے پہلے جو ایک کومنیداد کی طرف سے رقم ملتی ہے، جس میں جنریداد دی کتالونیا ہو، جنریداد دی ویلنسیا ہو یا دوسری جو کومنیدادز ہیں، وہاں پہ اس کے اندر آپ کا جو بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہاں پہ آپ کو بچے کی پیدائش پہ 1000، 1100، 1500 مختلف کومنیداد کا ریٹ مختلف ہے، وہ پے کرتے ہیں. وہ آپ کو بچے کی پیدائش پہ کچھ پیسے دیتے ہیں کہ آپ اس کی جو ضروری آئٹمز ہیں شروع میں خریدنے کے لیے وہ اس رقم سے آپ خرید سکتے ہیں. اب یہاں پہ یہ جو آپ کو پیمنٹ ملتی ہے، اس کا میں نے آپ کو بارہا بتایا کہ 15 دن کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے بچہ پیدا ہونے کے بعد، کہ آپ نے یہ لازمی طور پہ جو ہے 15 دن کے اندر اندر جمع کروانی ہے. اس کی تمام اپلیکیشن، اس میں ہاسپٹل کے ڈاکومنٹ ہیں، اس میں باقی چیزیں ہیں، آپ کی نیند یہ ساری چیزیں، میرج سرٹیفکیٹ جمع کروانا ہے، تب آپ کو یہ ملتی ہے. اس میں ایک اور بڑا اہم ڈاکومنٹ ہے جو کہ ہمارے امیگرینٹ پہ، غیر ملکیوں پہ امپلیمنٹ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے لوگ زیادہ تر یہ اپلائی نہیں کر پاتے. اس کا میں نے پہلے بھی ویڈیو بتایا، لیکن کافی عرصہ گزر چکا ہے، اس وجہ سے نئے سبسکرائبر ہو سکتا ہے اس چینل پہ ہوں جن کو اس کے بارے میں نہیں پتا. وہ یہ ہے کہ آپ سے جو ہے پولیسیا نیشنل کا ریکارڈ مانگا جاتا ہے کہ آپ کو یہاں پہ رہتے ہوئے کتنا عرصہ گزرا ہے. اگر آپ کو 1 سال سے زیادہ ہو چکا ہے جس جگہ پہ بچے کی پیدائش ہوئی ہے، اس جگہ پہ، اس کومنیداد پہ، تو آپ ایلیجیبل ہیں اس اماؤنٹ کے لیے. وہ جو سرٹیفکیٹ ہے وہ اس کا سیدھا لینا پڑتا ہے، وہ لیتے ہیں. اس وجہ سے وہ لیٹ ہونے کی وجہ سے 15 دن کا ٹائم گزر جاتا ہے، آپ اپلائی نہیں کر پاتے اور آپ اس امداد سے محروم ہو جاتے ہیں. وہ آپ نے پہلے ہی نکلوا کے رکھ لینا ہے. اور جب آپ کو ڈاکٹر ٹائم دیتا ہے کہ فلاں ایکسپیکٹڈ ہے ڈیلیوری بچے کی، آپ نے اسی وقت جنریداد دی کتالونیا یہ پیسے اپلائی کرنے کے لیے، جہاں بھی آپ رہ رہے ہیں. اگر رش کم ہے تو پھر آپ وہ اندازہ لگا سکتے ہیں، اگر رش زیادہ ہے جیسے بارسلونا کتالونیا میں ہوتا ہے تو پھر آپ وہ پہلے ہی سیتا بھی نکال کے رکھ لیں. بے شک آخری 2-4 دن کا لے لیں، لیکن 15 دن کے لمٹ کے اندر اندر ہو تاکہ آپ یہ اپلائی کر سکیں. اسی طرح سے پترنی داد، مترنی داد، جیسے بچہ پیدا ہوتا ہے فوراً
इंस के दफ्तर का सीता लें और वहां पे पतरनीदार जो है वो अप्लाई करें, क्योंकि उनका भी 15 दिन का टाइम होता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि फ्री घर के साथ साथ नौकरियों की अनाउंसमेंट किन्होंने की है। असल में ये जर्मनी ने की है। इसका लिंक नंबर 3 आपको नीचे मिल जाएगा, आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। जर्मनी ने ये अनाउंसमेंट किया, फ्री घर मिलेंगे। ये कम्यूनरों के लिए है, ड्राइवर्स के लिए। वो बड़ी तादाद में 12,000 से ज्यादा लोग जो हैं वो उनको चाहिए जो कि कम्यून चला सकें, ट्रक ड्राइवर चाहिए। अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, वहां पे बड़े अच्छे पैकेज दिए जा रहे हैं जिसमें घर आपको फ्री मिलेगा, तनख्वाह बहुत अच्छी अट्रैक्टिव है, तो आप वहां पे जाके इस जॉब को हासिल कर सकते हैं। मजीद डिटेल नीचे लिंक में मौजूद है। मिलिए नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।